अस्सलामुअलैकुम। सब नाजरीन से गुजारिश है कि एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लें। एक बार दुरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला 10 मरतबा रहमत फरमाते। एक रोज़ कुछ लोग हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से मिलने के लिए आए। उनके पास उस वक्त हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ़ फरमा थे। उन लोगों ने आपको देखा। ये लोग आदमी का चेहरा देखकर उसके मुस्तकबिल के बारे में अंदाज़े बयान करते थे। उन्होंने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से कहा कि इस बच्चे की हिफाजत करें, इसलिए कि ये मकाम इब्राहीम जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पाँव का निशान है, उस बच्चे के पाँव का निशान बिल्कुल इस निशान से मिलता जुलता है। इस कदर मशाहबत हमने किसी और के पाँव में नहीं देखी। हमारा ख्याल है कि ये बच्चा निराली शान का मालिक होगा, इसलिए इसकी हिफाजत करें। मकाम इब्राहीम खाना काबा में वो पत्थर है जिस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खाना काबा की तामीर के वक्त खड़े होते थे। मोजज़े के तौर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पैरों के निशान इस पर पड़ गए। लोग इस पत्थर की ज़ियारत करते हैं। यही मकाम इब्राहीम है। क्योंकि आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं, इसलिए आपके पाँव की मुशाहबत उनके पाँव के साथ होना कुदरती बात थी। एक मरतबा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब खाना काबा में हजर अस्वद के पास खड़े हुए। ऐसे में उनके पास एक निजरान ईसाई आ गए। उनमें एक पादरी भी था। पादरी ने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से कहा, हमारी किताबों में एक ऐसे नबी की अलामत हैं जो इस्माइल की औलाद में होना बाकी है। ये शहर उसकी जाए पैदाइश है, उसकी ये निशानियाँ होंगी। अभी ये बातें हो ही रही थीं कि कोई शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर वहाँ पहुँचा। पादरी की नज़र जो ही आप पर पड़ी वो चौंक उठा। आपकी आंखों और कमर को देखकर वो चिल्ला उठा, वो नबी यही हैं, ये तुम्हारे क्या लगते हैं? हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बोले, ये मेरे बेटे हैं। इस पर वो पादरी बोला, ओह तब ये वो नहीं हैं, इसलिए कि हमारी किताबों में लिखा है कि उसके वालिद का इंतकाल उसकी पैदाइश से पहले हो जाएगा। ये सुनकर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बोले, ये दरअसल मेरा पोता है। इसके बाप का इंतकाल उस वक्त हो गया था जब ये पैदा भी नहीं हुआ था। इस पर पादरी बोला, हाँ ये बात हुई ना, आप इसकी पूरी तरह हिफाजत करें। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की आपसे मोहब्बत का ये आलम था कि खाना खाने बैठते तो कहते, मेरे बेटे को ले आओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब आपको अपने पास बिठाते, आपको अपने साथ खिलाते। बहुत ज़्यादा उम्र वाले सहाबी हज़रत हैदर बिन मुआविया रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मैं एक मरतबा इस्लाम से पहले जहलियत के ज़माने में हज के लिए मक्का मुअज़्ज़मा पहुंचा। वहां बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहा था। वहां एक शख्स को देखा जो बहुत बूढ़ा और बहुत लंबे कद का था। वो बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहा था और कह रहा था, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरी सवारी को मोहम्मद की तरफ फेर दे और उससे मेरा दस्ते बाजू बना। मैंने जब उस बूढ़े को ये कहते सुना तो लोगों से पूछा, ये कौन है? तो लोगों ने बताया, ये हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम है। उन्होंने अपने पोते को एक ऊँट की तलाश में भेजा है और ऊँट गुम हो गया। और पोता ऐसा है, जब भी किसी गुमशुदा चीज़ की तलाश में उसे भेजा जाता है तो वो चीज़ लेकर ही आता है। पोते से पहले ये अपने बेटों को उस ऊँट की तलाश में भेज चुके हैं, लेकिन वो नाकाम लौटे हैं। अब चूँकि उनके पोते को गए काफ़ी देर हो गई तो परेशान हैं और दुआ मांग रहे हैं। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँट को लिए तशरीफ़ ला रहे हैं। आपको देखकर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, मेरे बेटे, मैं तुम्हारे लिए इस कदर परेशान हो गया था कि शायद इसका असर मेरे दिल से कभी ना जाए। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की बीवी का नाम रुकैया बिन्ते अबू सैफ़ी था। वो कहती हैं कि कुरैश कई साल से कहसाली का शिकार थे। बारिशें बिल्कुल बंद थीं, सब लोग परेशान थे। उसी ज़माने में मैंने एक ख्वाब देखा। कोई शख्स ख्वाब में कह रहा था, ऐ कुरैश के लोगों, तुम में एक नबी ज़हर होने वाला है, उसके ज़हूर का वक्त आ गया है। इसके ज़रिए तुम्हें ज़िंदगी मिलेगी, यानी खूब बारिशें होंगी, सरसब्ज़ी और शादाबी होगी। तुम अपने लोगों में से एक ऐसा शख्स तलाश करो जो लंबे कद का हो, गोरे रंग का हो, उसकी पलकें घनी हों, भवें और अबरूहें मिले हुए हों। वो शख्स अपनी तमाम औलाद के साथ निकले और हर ख़ानदान का एक इंसान निकले। वो पाक साफ़ हो और खुशबू लगाएं और हजर अस्वद पर बोसा दें और फिर सब जबले अबू कैस पर चढ़ जाएं और वो शख्स जिसका हुलिया बताया गया है आगे बढ़े।
اور بارش کی دعا مانگے اور تم سب آمین کہو تو بارش ہو جائے گی۔ صبح ہوئی تو رقیہ نے اپنا یہ خواب قریش سے بیان کیا۔ انہوں نے ان نشانیوں کو تلاش کیا تو انہیں یہ سب نشانیاں حضرت عبدالمطلب میں مل گئی۔ سب ان کے پاس جمع ہو گئے اور ہر خاندان سے ایک ایک آدمی آیا۔ ان سب نے شرائط پوری کی اور پھر سب ابو قیس پہاڑ پر چڑھ گئے۔ ان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ آپ اس وقت نوعمر تھے۔ پھر حضرت عبدالمطلب آگے بڑھے اور انہوں نے یوں دعا کی، اے اللہ، یہ سب تیرے غلام ہیں، تیرے غلاموں کی اولاد ہیں، تیری باندیاں ہیں اور تیری باندیوں کی اولادیں ہیں۔ ہم پر جو برا وقت آ پڑا ہے تو دیکھ رہا ہے، ہم مسلسل قحط سالی کا شکار ہیں۔ اب اونٹ، گھوڑے، گائیں، خچر سب ختم ہو چکے تھے اور اب جانوروں پر بن آئی ہے، اس لیے ہماری خشک سالی ختم فرما دے اور ہماری زندگی سرسبز و شادابی عطا فرما۔ ابھی یہ دعا مانگ ہی رہے تھے کہ بارش شروع ہو گئی۔ وادیاں پانی سے بھر گئیں، لیکن اس بارش میں ایک عجیب بات ہوئی، اور یہ عجیب بات وہ یہ تھی کہ قریش کو سرابی حاصل ہوئی، مگر یہ بارش قبیلہ قیس اور قبیلہ موذر کی قریبی بستیوں میں بالکل نہ ہوئی۔ اب لوگ حیران ہو گئے کہ یہ کیا بات ہے، ایک قبیلے پر بارش اور آس پاس کے سب قبیلے محروم۔ اسی طرح سب قبیلوں کے سردار اکٹھے ہوئے۔ ان میں ایک سردار نے کہا، ہم زبردست قحط اور خشک سالی کا شکار ہیں، جبکہ قریش کو اللہ تعالیٰ نے بارش عطا کی ہے اور یہ سب حضرت عبدالمطلب کی وجہ سے ہے، اس لیے ہم ان کے پاس چلتے ہیں، اگر وہ ہمارے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی بارش دے۔ یہ مشورہ سب کو پسند آیا، چنانچہ یہ لوگ مکہ مکرمہ میں آئے اور حضرت عبدالمطلب سے ملے، سلام کیا اور کہا، اے عبدالمطلب، ہم کئی سال سے خشک سالی کا شکار ہیں۔ ہمیں آپ کی برکت کے بارے میں معلوم ہوا ہے، مہربانی فرما کر آپ ہمارے لیے بھی دعا کریں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا سے قریش کو بارش عطا کی ہے۔ ان کی بات سن کر حضرت عبدالمطلب نے کہا، اچھی بات ہے، میں کل میدان عرفات میں آپ لوگوں کے لیے بھی دعا کروں گا۔ دوسرے دن صبح سویرے حضرت عبدالمطلب میدان عرفات کی طرف روانہ ہوئے۔ ان کے ساتھ دوسرے لوگوں کے علاوہ ان کے بیٹے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تھے۔ عرفات کے میدان میں حضرت عبدالمطلب کے لیے کرسی بچھائی گئی، وہ اس پر بیٹھ گئے۔ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی گود میں بٹھا لیا، پھر انہوں نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی، اے اللہ، چمکنے والی بجلی کے پروردگار اور کڑکنے والی گرج کے مالک، پالنے والوں کے پالنے والے اور مشکلات کو آسان کرنے والے، یہ قبیلہ قیس اور قبیلہ موذر کے لوگ پریشان ہیں، ان کی کمریں جھک گئی ہیں، یہ تجھ سے بارش کے لیے فریاد کرتے ہیں، بس اے اللہ ان کے لیے خوب بارش برسنے والے بادل بھیج اور ان کے لیے رحمت عطا فرما۔ حضرت عبدالمطلب یہ دعا کر ہی رہے تھے کہ ایک سیاہ بادل اٹھا اور اس کا رخ قبیلہ قیس اور قبیلہ موذر کی طرف ہو گیا۔ پھر حضرت عبدالمطلب نے کہا، جاؤ، تمہاری بستیاں سیراب ہونے کو ہیں۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 8 سال ہوئی تو پھر حضرت عبدالمطلب بھی وفات پا گئے۔ اس طرح ایک عظیم سرپرست کا ساتھ چھوٹ گیا۔ اس وقت حضرت عبدالمطلب کی عمر مبارک 95 برس تھی۔ تاریخ کی بعض کتابوں میں ان کی عمر اس سے بھی زیادہ ہے۔ جس وقت انتقال ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کی چارپائی کے نزدیک ہی بیٹھے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زار و قطع رونے لگے۔ حضرت عبدالمطلب کو عجزون کے مقام پر ان کے دادا کے پاس دفن کیا گیا۔ موت سے پہلے انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے بیٹے حضرت ابو طالب کے حوالے کیا۔ اب ابو طالب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نگران ہوئے۔ انہیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے تحاشا محبت تھی۔ ان کے بھائی عباس اور زبیر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت خیال رکھا کرتے تھے۔ پھر زبیر بھی انتقال کر گئے تو آپ کی نگرانی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت ابو طالب ہی کیا کرتے تھے۔ بے شمار درود و سلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پر۔